बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसनैन अब्बास और आप दोस्तों को वेलकम करता हूं अपने चैनल में एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, वफाकी हुकूमत की जानिब से बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस लोन के हवाले से नई अपडेट आई है, जिसके मुताबिक ईद के फौरी बाद नौजवानों, कारोबारी अफराद और ज़राअत से वाबस्ता अफराद को 5 लाख से 75 लाख तक के कर्ज देने का फैसला किया गया है। प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस लोन के हवाले से तमाम तर तफसीलात आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप लोग 0% मार्कअप के साथ ये लोन हासिल कर सकते हैं और कैसे आप घर बैठे इस लोन में अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का तरीका निहायत आसान है और आप लोग सिर्फ और सिर्फ 45 दिन के अंदर अंदर ये लोन हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये भी बता दूं कि पहले आओ पहले पाओ स्कीम के तहत ये कर्जे दिए जाएंगे, यानी इस स्कीम में जितनी जल्दी आप ऑनलाइन दरखास्त जमा करवाएंगे इतनी जल्दी आप लोगों का लोन मंजूर होगा और ईद के फौरी बाद इसका बाकायदा तौर पर आगाज हो जाएगा। इसलिए आप लोगों ने वीडियो मुकम्मल और ध्यान से देखनी है, क्योंकि मैं सबसे पहले आपको इस वीडियो के अंदर ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करने का तरीका बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे अपने लैपटॉप या मोबाइल से भी आप ये ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं। और वीडियो के दूसरे और आखिरी हिस्से में इसकी किस्त भी कैलकुलेट करके आपको बताऊंगा, क्योंकि ये लोन अप्लाई करने से पहले आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि इस लोन में आप जितनी रकम अप्लाई करेंगे तो उसकी जो है आपकी किस्त कितनी बनेगी, ताकि जब आप किस्तों की वापसी करें तो वो आप आसानी से किस्तों की अदायगी कर सकें, आपको किसी किस्म की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। यहाँ पर आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, ताकि आइंदा भी ऐसी मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे इसके ओवरव्यू की बात करें प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस लोन के, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि वजीर आजम यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन स्कीम 15 कमर्शियल, इस्लामिक और एसएमईज बैंकों के जरिए आसान शराइत पर और कम मार्कअप के जरिए 7 कारोबारी कर्जे फराम करके नौजवानों में इंटरप्रेन्योरशिप को फरोग देती है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी बाशिंदे जिनकी उम्र 21 से 45 साल के दरमियान है, कारोबारी सलाहियत के हामिल अफराद कर्ज के लिए दरख्वास्त देने के अहल हैं। आईटी और ई कॉमर्स से मुतल्लिका कारोबार के लिए कम उम्र की हद कम से कम 18 साल इसमें रखी गई है। दरखास्तें सिर्फ हमारी वेबसाइट के जरिए ऑनलाइन जमा करवानी होंगी। लोन प्रोवाइडेड अंडर PMYBL और सेग्रीगेटेड इनटू 3 टायर्स, यानी कि इस लोन को 3 कैटेगरी में तकसीम किया गया है। पहला टायर है, इसमें आप 5 लाख तक ये लोन हासिल कर सकते हैं, जिसमें आपसे किसी किस्म का मार्कअप वसूल नहीं किया जाएगा, ये मार्कअप फ्री है 5 लाख तक की अमाउंट। टायर 2 में आप 5 लाख से लेकर आप 15 लाख तक अमाउंट हासिल कर सकते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ 5% मार्कअप आप पे चार्ज होगा। 5% मार्कअप कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगर आप यही लोन किसी दूसरे कमर्शियल बैंक में इस स्कीम के अलावा लेते हैं तो आपको जो मार्कअप चार्ज होगा वो मेरे हिसाब से 25 और 30% के दरमियान चार्ज होगा। टायर 3 में आप जो रकम ले सकते हैं वो 15 लाख से लेकर 75 लाख तक ये रकम आप ले सकते हैं, और इसमें जो आपको मार्कअप चार्ज होगा वो 7% आपसे ये मार्कअप वसूल किया जाएगा। लोन अप्लाई करने का तरीका निहायत आसान है। आप प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम की वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने यहाँ अप्लाई फॉर लोन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस की तरफ से अप्लाई करने से पहले यहाँ पे ये कुछ इंस्ट्रक्शन दी गए हैं, ये आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद आपने इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने शो हो जाएगा। यहाँ पे भी इंस्ट्रक्शन है, आपने देख लेनी है कि आपको कौन कौन से कागजात की ज़रूरत होगी। तो पासपोर्ट साइज़ तस्वीर चाहिए होगी, कौमी शनाख्ती कार्ड का सामने वाला हिस्सा और पीछे वाला हिस्सा ये आपने स्कैन कर लेना है। उसके बाद आपकी जितनी भी डिग्रीज या असनाद वगैरह हैं वो भी आपके पास होने चाहिए। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर कोई है, लाइसेंस किसी तिजारती इदारे चैम्बर वगैरह का है तो वो भी आपके पास होना चाहिए। आपने ये 1 बाई 1 यहाँ पे अप्लाई करने से पहले ये नोट कर लेने हैं। इसके बाद आपने यहाँ पे क्लोज कर देना है। इस लोन में अप्लाई करने का तरीका बहुत आसान है। यहाँ पे आपने 15 डिजिट का शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना है।
اس کے بعد آپ نے جہاں پہ ڈیٹ آف ایشو یعنی کہ تاریخ اجرا جو آپ کے شناختی کارڈ کی ہوگی وہ آپ نے سلیکٹ کرنی ہے۔ یہ سلیکٹ کرنے کے بعد جو اہم چیز ہے وہ آپ نے اپنا جو ٹائر ہے کہ آپ نے کتنی رقم لینی ہے، 5 لاکھ تک اگر لیں گے تو ٹائر 1 میں آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، 5 سے 15 لاکھ ٹائر 2 میں آ جاتا ہے، اور 15 سے 75 لاکھ ٹائر 3 میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جہاں پہ بینکس کی ڈیٹیل بھی موجود ہے، آپ بینک آف پنجاب سے یہ لون حاصل کر سکتے ہیں، نیشنل بینک آف پاکستان میں بھی یہ سہولت موجود ہے، اور ساتھ ساتھ عسکری بینک ہو گیا، حبیب بینک لمیٹڈ ہو گیا، اور بینک آف خیبر کے ذریعے آپ کو یہ لون دیے جائیں گے۔ ٹائر سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے جہاں پہ انٹر پہ کلک کرنا ہے، جیسے انٹر پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کے سامنے ایک نیا پیج اوپن ہوگا۔ آپ نے جہاں پہ آپ سے متعلقہ جتنی بھی انفارمیشن ہے آپ نے فل کرنی ہے۔ یہاں پہ سب سے پہلے آر یو گورنمنٹ امپلائی، اگر امپلائی ہیں تو یس کرنا ہے یا نو کرنا ہے۔ اس کے بعد سٹیزن شپ ہے، اور آپ کا جتنے بھی آپ سے متعلقہ یہاں پہ انفارمیشن ہے، آپ کا نام ہے، والدہ کا نام ہے، بینک نیم جس بینک سے آپ یہ لون لینا چاہیں گے تو یہاں پہ آپ نے وہ بینک سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہاں پہ سبمٹ اینڈ نیکسٹ بٹن پہ کلک کرنا ہے۔ اسی طرح پھر سٹیپ 2 آ جائے گا، آپ نے سٹیپ 2 میں اپنی انفارمیشن فل کرنی ہے، سٹیپ 3 فل کرنا ہے، اس کے بعد سٹیپ 4 فل کریں گے۔ تو اسی طرح جتنے بھی اس کے 9 سٹیپ ہیں آپ نے آپ سے متعلقہ جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ فل کر کے اس کو آپ نے سبمٹ کر دینا ہے۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، اتنا مشکل نہیں ہے، آپ نے بس کوشش کرنی ہے کہ اپنے شناختی کارڈ اور جتنے بھی آپ کے کوائف ہیں اس کے مطابق ہی ٹھیک ٹھیک ڈیٹا آپ نے اس میں انٹر کرنا ہے۔ یہاں پہ ایک بات نوٹ کر لیں، جن کالمز کے ساتھ یہ سٹار لگا ہوا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سٹار ہے، یہ کالم آپ نے لازمی فل کرنے ہیں، اور جن کالم میں سٹار نہیں ہے وہ آپشنل ہیں، اگر آپ چاہیں تو وہ فل کر سکتے ہیں، نہیں تو ان کو آپ خالی بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ اس لون میں اپلائی کرنے سے پہلے جو سب سے پہلے اہم چیز ہے وہ آپ کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ آپ جو لون حاصل کریں گے پرائم منسٹر یوتھ بزنس لون سکیم کے تحت تو اس کی قسط کتنی بنے گی، کیونکہ جو آپ رقم حاصل کریں گے تو ظاہر ہے وہ آپ نے واپس بھی تو کرنی ہے، تو قسط کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ آپ قسط آسانی سے واپس کر سکیں۔ تو یہاں پہ کیلکولیٹر دیا گیا ہے، پرائم منسٹر یوتھ بزنس پروگرام کی جو ویب سائٹ ہے جہاں پہ آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں، جہاں پہ ہم کریں گے کلک تو اس طرح کا پیج ہمارے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ ہم جہاں پہ قسط بنائیں گے 15 لاکھ کی، تو میں یہاں پہ 15 لاکھ انٹر کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد بات آ جاتی ہے لون پیریڈ کی کہ آپ کتنی مدت کے لیے یہ لون لیں گے، کتنی مدت میں یہ قسطیں آپ واپس کریں گے۔ تو کم سے کم آپ 1 سال کے لیے یہ لون حاصل کر سکتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ 8 سال کے لیے یہ لون حاصل کر سکتے ہیں۔ میں نے یہاں پہ 8 سال سلیکٹ کر دیا ہے، جہاں پہ کیلکولیٹ پہ کلک کریں گے تو یہ آپ کے سامنے ہماری جو ہے آ گیا ہے کیلکولیٹر، اس میں قسطوں کا شیڈول آ گیا ہے کہ ہماری قسطیں کتنی بنیں گی۔ تو رقم ہے اس میں 15 لاکھ، ہم لون حاصل کر رہے ہیں 15 لاکھ، اور اس میں جو انٹرسٹ ہمیں لگے گا وہ 5% پر اینم لگے گا۔ لون پیریڈ اس میں 8 سال ہے۔ اس میں جو قسط بن جائے گی وہ ہماری جو ماہانہ قسط بنے گی وہ 18,990 روپے بنے گی۔ ٹوٹل ہماری قسطیں ہیں وہ 96 بنے گی، اور یہ ہمارا مکمل ری پیمنٹ یہاں پہ شیڈول بن کے آ گیا ہے۔ تو ویورز آپ بھی اسی طرح یہاں پہ قسط کیلکولیٹ کر سکتے ہیں، جو بھی آپ رقم پرائم منسٹر یوتھ لون سکیم کے تحت حاصل کرنا چاہیں گے تو آپ اس کے مطابق خود یہ اپنا ری پیمنٹ بنا سکتے ہیں۔ تو ویورز یہ تھی پرائم منسٹر یوتھ بزنس لون کے حوالے سے مکمل تفصیلات جو کہ آپ کے ساتھ میں نے سٹیپ بائی سٹیپ شیئر کی ہیں۔ اگر ابھی بھی آپ کو کسی سٹیپ پہ ابہام ہے یا اپلائی کرنے میں کسی قسم کی آپ کو دشواری کا سامنا آ رہا ہے تو آپ کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے کامنٹ کا جواب دیا جائے گا۔ تو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر دیں، اور دوستوں کے ساتھ آپ نے ویڈیو کو ضرور شیئر کر دینا ہے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سکیم میں اپلائی کر کے فائدہ اٹھا سکیں۔